अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया वीलॉग। तो जनाब, अब तक की सबसे अहम खबर ये है कि इमरान खान साहब ने CNN को एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उनका कहना है कि उनकी गिरफ्तारी पर होने वाले रद्द अमल को जवाज़ बनाकर उनकी पार्टी को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। जबकि दूसरी तरफ उनका ये भी कहना था कि पाक फ़ौज ने पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी के हवाले से अजीम कुर्बानियाँ दी हैं। और एक और अहम बयान जो उन्होंने CNN को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि ना जाने जनरल बाजवा साहब को हमसे क्या शिकायत थी, क्या मसला हो गया था कि उन्होंने PTI की हुकूमत को ही गिरा दिया। उनका मजीद कहना था कि मुखालफिन मुझे इसलिए जेल में भेजना चाहते हैं, मुझे सियासत से इसलिए माइनस करना चाहते हैं कि अगर इलेक्शन हो गए तो मैं जीत जाऊंगा, मैं बरसरे इक़्तिदार आ जाऊंगा। इस वक्त इमरान खान साहब शदीद परेशान हैं। वो इमरान खान साहब जो चंद दिन पहले तक इदारों को धमकाते हुए नहीं थकते थे, आज वो अपनी वजाहतें देने में मसरूफ़ हैं। ये वही इमरान खान साहब हैं जिन्होंने 9 मई के वाक़यात पर 7 दिन के बाद मज़म्मत की, और ये वही इमरान खान साहब हैं जिन्होंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के कहने के बावजूद भी मज़म्मत नहीं की थी। जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने इमरान खान साहब को VVIP प्रोटोकॉल देते हुए अपने कोर्ट रूम में आने की दावत दी थी और उन्हें बहुत ही प्यार और मोहब्बत से उनके साथ डील किया था, तब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने इमरान खान साहब से अर्ज़ की थी कि इमरान खान साहब, आपको 9 मई के वाक़यात के हवाले से मज़म्मत करनी चाहिए, लेकिन इमरान खान साहब ने कोई मज़म्मत नहीं की थी। अब जबकि इमरान खान साहब को नज़र आ रहा है कि उनकी सहूलतकारी ख़त्म हो रही है, चाहे वो फ़ौज में हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हो, अब इमरान खान साहब सिर्फ वजाहतें ही देते हुए दिखाई देते हैं। कल एक मशहूर बरतानवी जरीदे में इमरान खान साहब के हवाले से एक आर्टिकल पब्लिश किया गया है जिसमें दावा किया गया है कि इमरान खान साहब ने बतौर वज़ीर आज़म 2019 में मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को DG ISI के ओहदे से इसलिए हटाया था क्योंकि उस वक्त के DG ISI और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने इमरान खान साहब को करप्शन के हवाले से सबूत पेश किए थे, और ये सबूत इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी, फराह खान और उनके जो दीगर अजीज़ व अकारिब हैं उनके हवाले से पेश किए गए थे। वैसे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को DG ISI के ओहदे से हटाने की खबर अब की नहीं है जो बरतानवी जरीदे में पब्लिश हुई है, बल्कि ये खबर माजी का हिस्सा है। और ये बात 2019 में 2020 में बहुत मशहूर हुई थी कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब जब DG ISI थे तो उनको इसी वजह से हटाया गया क्योंकि इमरान खान साहब की फैमिली के हवाले से उन्होंने करप्शन इमरान खान साहब के सामने रखी थी। माजी में इमरान खान साहब की पार्टी के अहम किरदार अब्दुल अलीम खान साहब ने भी इमरान खान साहब और उनकी फैमिली की करप्शन के हवाले से अहम इंकशाफात किए थे। अब्दुल अलीम खान साहब ने यह दावा किया था कि इमरान खान साहब ने उस वक्त के DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब को इसलिए हटवाया क्योंकि उस वक्त के DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब ने इस बात पर उंगली उठाई थी कि मलिक रियाज साहब जो प्रॉपर्टी टाइकून हैं, उन्होंने बुशरा बीबी जो कि इमरान खान साहब की एहलिया हैं को रिश्वत के तौर पर 40 करोड़ का डायमंड सेट दिया था। और उस वक्त के DG ISI आसिम मुनीर साहब ने इमरान खान साहब से कहा था कि इस वक्त पंजाब में करप्शन के हवाले से आपकी हुकूमत का बुरा हाल है, तो इसके हवाले से आप इक़दामात करें और इन करप्शन के मामलात को रोकें। लेकिन इमरान खान साहब ने क्या तहकीकात करनी थी, वो तो खुद करप्शन में मुलविस थे। उन्होंने उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को कह के उस वक्त के DG ISI आसिम मुनीर साहब को ओहदे से ही हटवा दिया था। इमरान खान साहब जब 2018 में वज़ीर आज़म थे तो सितंबर 2018 में आर्मी चीफ जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं आसिम मुनीर साहब, उनको लेफ्टिनेंट जनरल पर प्रोमोट किया गया था। इसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब को 3 साल के लिए DG ISI तैनात किया गया, लेकिन तकरीबन 8 महीने बाद ही फैज़ हमीद साहब जो उस वक्त DGC थे, उनको 16 जून 2019 को नया DG ISI तैनात कर दिया गया। अब इमरान खान साहब ये बात जान चुके हैं कि उनके लिए ये कड़ा वक्त है, मुश्किल वक्त है, और वो इस मुश्किल वक्त से निकल नहीं पा रहे। उनको समझ नहीं आ रही कि वो क्या करें, क्योंकि उन्होंने फ़ौज के ऊपर इतने इल्ज़ामात लगाए हैं और 9 मई को जो इमरान खान साहब ने फ़ौज पर हमला किया है उस पर फ़ौज उनको किसी सूरत माफ़ी देने की पोजीशन में नहीं है और वो इमरान खान साहब को माफ़ी देगी भी नहीं। ये इमरान खान साहब अच्छे तरीके से जान चुके हैं। और मज़ीद ये कि इमरान खान साहब को जो फंडिंग हो रही थी पाकिस्तान में, वो तमाम की तमाम बॉयज़ ने रोक दी है। अब इमरान खान साहब को कोई फंडिंग नहीं हो रही। मज़ीद ये कि इमरान खान साहब के ज़मान पाक में बेसमेंट में भी कहा जा रहा है कि बहुत पैसा इकट्ठा किया गया है इमरान खान साहब की जानिब से, और उनके साथी भी
इमरान खान साहब की रिहाइश गाह के करीब करीब जो घर हैं उनमें कहीं छुपे हुए हैं। यही दो बातें हैं, एक पैसों की और एक उनके साथियों की, कि इमरान खान साहब पंजाब के कानून नाफिज करने वाले इदारों को अपनी रिहाइश गाह की तलाशी की इजाज़त नहीं दे रहे। इमरान खान साहब की पार्टी के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है और ज़रा ये दावा करते हैं रियासत की तरफ से ये क्लियर ऑर्डर है कि किसी को माफ़ नहीं किया जाएगा, चाहे वो कोई बड़े से बड़ा बंदा है, बड़े से बड़े बंदे का बच्चा है, बड़े से बड़े बंदे की वाइफ है, किसी को माफ़ ना किया जाए। और बिला इम्तियाज़ जो जो 9 मई के वाक़यात में मुलविस है, 9 मई की साजिश में मुलविस है, 9 मई को जलाओ घेराव में मुलविस है, उसको अरेस्ट किया जाए। अब तक जितनी भी गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं उससे ये बात साबित होती है कि वाकई ही बिला इम्तियाज़ कार्रवाई की जा रही है। अब कुछ ऐसे भी लोग हैं जो 9 मई के वाक़यात में पूरी तरह मुलविस हैं लेकिन वो अभी गिरफ्तार नहीं हुए। अब उनमें से कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उनके पास डुअल नेशनैलिटी है, लेकिन इन हालात में ये बात तय है कि अगर उनके पास डुअल नेशनैलिटी भी है तो भी वो कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकेंगे, उनको ज़रूर अरेस्ट किया जाएगा। हालात यही बताते हैं। हमारी जो असल रियासत है, जो हमारी पाक फ़ौज है, उसको और हकूमत को इस टाइम ये मसला पेश आ रहा है कि जो अदालतें हैं वो इमरान खान साहब और उनके साथियों को अभी तक सहूलत कारी देने में लगी हुई हैं। ये सबसे बड़ा मसला है। जो 9 मई के वाक़यात हुए हैं उनके हवाले से जो ऑपरेशन किया जा रहा है, जो क्रैकडाउन किया जा रहा है, उसके हवाले से अदालतें पे दर पे जो भी इन वाक़यात में मुलविस हैं उनको ज़मानतें ही ज़मानतें दिए जा रही हैं। इस हवाले से कानून नाफिज करने वाले इदारों में ये डिस्कशन हो रही है कि चूँकि पाक फ़ौज आर्टिकल 245 के तहत 10 मई को तलब की गई थी, तो आर्टिकल 245 के तहत आर्मी को तलब करने के बाद आर्टिकल 190 मुअत्तल हो जाना चाहिए था। 190 आर्टिकल क्या कहता है? आर्टिकल 190 के तहत जो मुल्क में हाई कोर्ट्स हैं वो फैसले करती हैं। आर्टिकल 190 के तहत पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स जो हैं उनके हाथ में पावर होती है। जब आर्टिकल 245 का इतलाक़ हो जाता है तो आर्टिकल 190 मुअत्तल हो जाता है। लेकिन आर्टिकल 245 जिसके तहत फ़ौज बुलवाई गई, उसके बावजूद भी आर्टिकल 190 अभी तक जारी व सारी है। उसी के तहत ही तमाम जो हैं वो ज़मानतें हुए जा रही हैं और हाई कोर्ट जो हैं वो फुल एक्शन में है। कुछ माहिरीन कानून ये भी कहते हैं कि आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज तलब करना ही 190 को मुअत्तल नहीं करता, बल्कि आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज अगर सिविलियंस की मदद करती है, कोई प्रैक्टिकली उनके साथ काम करती है, तो फिर आर्टिकल 190 मुअत्तल होता है। तो ज़राए अब ये दावा करते हैं कि ये बात तय की गई है कि जब अब कोई बड़ी गिरफ्तारी होगी तो उस गिरफ्तारी में पुलिस हो या रेंजर्स हो तो उसके साथ फ़ौज के लोग भी शामिल होंगे, कि ये बहस ही ख़त्म हो जाए कि आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज अगर बुलाई गई है और वो प्रैक्टिकली सिविलियंस के साथ काम करती है तभी 190 मुअत्तल हो सकता है, वरना नहीं हो सकता। तो उन्होंने इसका भी हल निकाल लिया है कि ठीक है, अगर आप ऐसा सोचते हैं तो फिर हम भी ऐसा कर सकते हैं कि कोई भी बड़ी गिरफ्तारी होगी तो उसमें पुलिस के साथ, रेंजर्स के साथ फ़ौज के एहलकार भी होंगे, और फिर हमारी हाई कोर्ट्स ये कहने जोगी भी नहीं होंगी कि फ़ौज सिविलियन हुकूमत के साथ या पुलिस के साथ या रेंजर्स के साथ उनकी मावनत नहीं कर रही थी। अब ये भी बहुत ज़्यादा सवाल उठाया जा रहा है कि इमरान खान साहब को गिरफ़्तार नहीं किया जा रहा, हुकूमत क्या कर रही है? अरे भाई, इमरान खान साहब जो मुलजिम है ना, वो फ़ौज के मुलजिम है। उन्होंने फ़ौज के ऊपर, फ़ौज की तनसीबात पर हमला किया है, उनकी इमलाक को जलवाया है। तो असल मुलजिम जो है ना इमरान खान साहब, वो पाक फ़ौज के हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि इमरान खान साहब को सिर्फ सिविलियन हुकूमत गिरफ़्तार नहीं करेगी, बल्कि फ़ौज की तरफ से इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जा सकता है। और इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी कुछ इस तर्ज पर हो सकती है कि जिस तरह से मैंने आपको डिटेल में बताया है कि पुलिस और रेंजर्स के अलावा पाक फ़ौज के एहलकार भी इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करने वालों में शामिल हो सकते हैं, ताकि आर्टिकल 190 ही मुअत्तल हो जाए, क्योंकि आर्टिकल 245 के तहत पाक फ़ौज पहले ही मुख्तलिफ़ शहरों में मौजूद है। तो मेरा ख्याल यही है कि इमरान खान साहब को आर्मी एक्ट के तहत गिरफ़्तार किया जाएगा। और इमरान खान साहब बहुत घबराए हुए हैं, बहुत परेशान है इमरान खान साहब, और उनको कोई राह नहीं मिल रही कि वो यहाँ से कहीं भाग ही जाएं। लेकिन इमरान खान साहब को ना भागने दिया जाएगा, ना कहीं उन्हें बोलने दिया जाएगा। और इमरान खान साहब की तो ये हालत हो गई है
جس طرح سے عمران خان صاحب کی زبردست مانیٹرنگ ہو رہی ہے، نہ وہ اب امریکہ کو کچھ کہنے جوگے ہیں، نہ وہ حکومت کو کچھ کہنے جوگے ہیں، نہ وہ پاک فوج کو کچھ کہنے جوگے ہیں، اور نہ ہی وہ ڈرٹی ہیری صاحب جو ہمارے ہیرو ہیں، ہمارے ملک کے ہیرو ہیں، جو فلم میں بھی ہیرو تھے ڈرٹی ہیری، ان کو کچھ کہنے جوگے ہیں۔ ابھی ایک دن پہلے ہی عمران خان صاحب نے زوم پر امریکی خاتون تھیں جو کانگریس کی ممبر تھیں، ان کی منتیں کر رہے تھے جو عمران خان صاحب کی آڈیو لیک ہوئی ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے بچا لیں، امریکہ پاکستان پہ پریشر ڈالے، پاکستان کی فوج پہ پریشر ڈالے۔ تو جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں، جو ہماری سیکیورٹی فورسز ہیں، انہی کی طرف سے وہ آڈیو لیک ہوئی ہے، اور عمران خان صاحب کسی کو منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہے، لیکن عمران خان صاحب کو اثر کچھ نہیں ہوتا، وہ اپنی کارروائی جاری رکھتے ہیں۔ 9 مئی کو جو واقعہ ہوا ہے نا، اگر خدا نہ خواستہ وہ کامیاب ہوتا تو پاکستان بہت پیچھے چلا جاتا، بہت پاکستان کا نقصان ہو جاتا، فوج کا نقصان ہو جاتا۔ عمران خان صاحب کے سہولت کاروں کا پلان تھا کہ اسلام آباد میں آپ پارا میں جو ISI کا ہیڈ آفس ہے، وہاں بھی انہوں نے حملہ کروانا تھا، اور بہت سی تنصیبات ہیں جن پر عمران خان صاحب کے سہولت کاروں اور عمران خان صاحب کا پلان تھا کہ اس پر حملہ کروایا جائے۔ افغانیوں کو اکٹھا کیا گیا کہ میاں والی کی جو ایئر بیس ہے اس پر حملہ کیا جائے اور وہاں پر کھڑے جہازوں کو آگ لگا دی جائے۔ کیا کوئی محب وطن پاکستانی اس طرح کی سوچ رکھ سکتا ہے؟ کیا کوئی محب وطن پاکستانی پاک فوج کی تنصیبات اور املاک پر اس طرح کے حملے کروا سکتا ہے؟ یہ تو وہی کر سکتا ہے جس کو پاکستان سے محبت نہیں ہے۔ موجودہ جو لڑائی پاکستان میں چل رہی ہے، جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب، DG ISI ندیم انجم صاحب اور PTI کے مابین ہے، یہ نروس کا کھیل ہے۔ جیتے گا وہی جس کے نروس مضبوط ہوں گے، جس کے اعصاب مضبوط ہوں گے۔ فی الحال جنرل عاصم منیر صاحب جو آرمی چیف ہیں اور DG ISI ندیم انجم صاحب ہیں، ان کے نروس بہت سٹرونگ دکھائی دے رہے ہیں، اور وہ کسی کا کہا نہیں مان رہے۔ کوئی بڑی سے بڑی سفارش ہو، جو ماضی میں جو ہمارے ماضی کے آرمی چیف ہوتے تھے وہ کہیں نہ کہیں پیچھے ہٹ جاتے تھے، لیکن جو موجودہ ہمارے آرمی چیف ہیں عاصم منیر صاحب اور DG ISI ندیم انجم صاحب، وہ ایک رتی بھر بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، بلکہ وہ دن بدن آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور ان کی پوری کوشش ہے کہ جو 9 مئی کو سازش ہوئی ہے اس کو کچل دیا جائے اور اس کا ایسا خاتمہ کیا جائے کہ ملک میں کوئی بھی اس طرح کی دوبارہ سازش نہ کر سکے، کوئی بھی جو شیطانی عمل ہے وہ دوبارہ پنپ نہ سکے۔ یہی تو وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو امریکی کانگریس ممبر سے کہا ہے کہ وہ کوئی کردار ادا کریں جو پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ بھائی کیا خلاف ورزی ہو رہی ہے؟ وہ بھی تو ہمیں بھی تو بتائیں کہ کیا خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ اپنے ملک کو جو جلائے گا اس کے خلاف کارروائی نہ کریں؟ کیا امریکہ میں جو آرمی تنصیبات پر حملے اگر کوئی کرواتا ہے تو اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے؟ اگر کسی مجرم کو اس جرم میں پکڑا جاتا ہے تو کیا وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوتی ہے؟ جو عمران خان صاحب نے کیا ہے، جو عمران خان صاحب کے بلوائیوں نے کیا ہے، جو پاک فوج کی املاک اور تنصیبات پر حملے کروائے ہیں، اگر ان کو اریسٹ کیا جا رہا ہے تو کون سی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے؟ ان کو تو ان کے جرم کی سزا دی جائے گی تبھی ان کو پکڑا جا رہا ہے، اور یہ کوئی سیاست تھوڑی ہے، یہ تو جرم ہے، ملک دشمنی ہے یہ جو عمران خان صاحب ان کے بلوائیوں نے، ان کے سہولت کاروں نے پاک فوج پر حملوں کی صورت میں کی ہے۔ آرمی چیف اور DG ISI ندیم انجم صاحب اور ان کی جو ٹیم ہے وہ اس ٹائم اتنی کمیٹڈ ہے۔ عمران خان صاحب جو امریکی کانگریس ممبرز کی منتیں کر رہے ہیں کہ ان کو بچایا جائے، اور امریکی کانگریس ممبرز بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے۔ تو موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب اور DG ISI ندیم انجم صاحب بالکل امریکی پریشر میں نہیں آ رہے، امریکی کانگریس ممبرز کے پریشر میں نہیں آ رہے، اور وہ مکمل طور پر کمیٹڈ ہیں کہ انہوں نے 9 مئی کو جو سازش ہوئی ہے، جو سازش رچائی گئی ہے، اس کا مکمل طور پر ستباب کرنا ہے اور اس سازش کو کچل دینا ہے، اور اس سازش کے سہولت کاروں کو، اس سازش کے بلوائیوں کو سخت سے سخت سزا دینی ہے۔ 9 مئی کی سازش کو کچل تو دیا گیا ہے، لیکن
اس کے بعد آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب ملک کے مختلف شہروں کا دورہ کر رہے ہیں اور ان کو زبردست فوج کی طرف سے پذیرائی مل رہی ہے، اور فوج کی طرف سے ہی آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ 9 مئی کے سازش کے حوالے سے جو بھی کردار ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کریں اور ان کو کسی صورت معاف نہ کیا جائے۔ اسی حوالے سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے لاہور کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے آرمی آفیسر سے بھی خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ثانیہ 9 مئی کے ذمہ داروں کے خلاف آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قانون کی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ پاک فوج کی طاقت اس کے عوام ہے۔ فوج اور عوام کے درمیان درار ڈالنے والوں کی کوشش ریاست کے خلاف عمل ہے، اور ایسا عمل کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دشمن قوتیں اور ان کے حامی فیک نیوز اور پروپیگنڈے کے ذریعے انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم قوم کے تعاون سے دشمن کے ایسے تمام عزائم کو ناکام بنا دیں گے۔ اب ایک اور اہم خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف اب 9 مئی کے حوالے سے جو مزید مقدمات چلیں گے وہ آرمی ایکٹ اور اسپیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت چلائے جائیں گے۔ اسی وجہ سے میری یہ رائے ہے کہ عمران خان صاحب کو آرمی ایکٹ کے تحت ہی گرفتار کیا جائے گا، جبکہ دوسری طرف عدلیہ کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے حکومت نے ایک بڑا اہم قدم اٹھایا ہے۔ جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے کچھ ججز بشمول چیف جسٹس آف پاکستان عمران خان صاحب اور ان کے ساتھیوں کو سہولت کاری دیتے رہے ہیں اور دے رہے ہیں۔ اس حوالے سے حکومت نے اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں ایک کمیشن قائم کیا ہے، جن میں بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نعیم اختر افغان اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب شامل ہیں۔ اچھا، جسٹس عامر فاروق صاحب کے ایک بھائی ہیں، میجر جنرل ہیں اس ٹائم آرمی میں، اور اب جو سہولت کاری عدالتوں سے عمران خان صاحب کو ہو رہی ہے، اب چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اس سہولت کاری کا حصہ نہیں ہیں، وہ بالکل ابھی سہولت کاری سے الگ ہیں۔ حکومت نے جو جوڈیشل کمیشن کے لیے ٹی او آرز بنائے ہیں ان پر تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ وہ کیا ٹی او آرز ہیں۔ ٹی او آرز میں آڈیو لیکس کی نشاندہی کی گئی ہے، جن کی تحقیقات اس کمیشن کو کرنی ہے۔ جو ججز کی آڈیو لیکس ہوئی ہیں یا جو چیف جسٹس عمرتا بندیاز صاحب کی ساس صاحبہ کی آڈیو لیک ہوئی تھی، یا جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے صاحبزادے کی ہوئی تھی، یا جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کی خواجہ طارق رحیم صاحب کے ساتھ ہوئی تھی، وہ تمام آڈیو لیکس ہیں، اور ان تمام آڈیو لیکس کی تحقیقات اس کمیشن کو کرنی ہے۔ اس کے علاوہ کمیشن سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب اور حاضر سروس جج جسٹس مظاہر علی نقوی کے مابین جو بات چیت ہوئی تھی، جو آڈیو لیک ہوئی تھی، اس کی بھی تحقیقات کرے گا۔ اس کے علاوہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب اور وکیل کی سپریم کورٹ کے بینچ کے معاملے پر مقدمہ مقرر کرنے کی آڈیو لیک کی بھی تحقیقات کی جائیں گی، وہ جو چودھری پرویز الہی صاحب اور زبیری صاحب کے مابین ہوئی تھی، جس میں چودھری پرویز الہی صاحب زبیری صاحب کو کہہ رہے تھے کہ جو کیس ہے نا وہ جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کی عدالت میں لگوانا ہے۔ اس کے علاوہ کمیشن عمران خان صاحب اور مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کے مابین جو آڈیو لیک ہوئی تھی، جس میں عمران خان صاحب نے اعظم سواتی صاحب کا ذکر کیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ اعظم سواتی کون ہے، تو اس حوالے سے بھی کمیشن تحقیقات کرے گا کہ کس نے سہولت کاری کی اور سپریم کورٹ میں کون تھا جس نے عمران خان صاحب کو سہولت کاری دی۔ وہ تو خیر سامنے نظر آ رہا ہے، چیف جسٹس عمرتا بندیاز صاحب تھے جنہوں نے عمران خان صاحب کو سہولت کاری دی۔ مزید یہ کہ یہ کمیشن علی افضل شاہی صاحب جو ہیں، جو پی ٹی آئی کے بڑے نامی گرامی سمجھے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ ان کی پنجاب کی جو عدالتیں ہیں ان پر بڑا اثر و رسوخ ہے، کیونکہ علی افضل شاہی صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ امیر بھٹی صاحب کے داماد ہیں۔ تو اس حوالے سے بھی تحقیقات کی جائیں کہ علی افضل شاہی صاحب کس طرح سے عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہوئے ہیں۔ تو یہ جو کمیشن ہے اس کو وسیع پیمانے پر یہ تحقیقات کرے گا، بڑے لیول پر یہ تحقیقات کرے گا، اور حکومت کی طرف سے اس کمیشن کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنی رپورٹ 30 دن میں ہمیں دے دیں اور 7 سجیشنز بھی دیں کہ ہم نے کس طرح سے کارروائی کرنی ہے اور کن لوگوں کے خلاف کارروائی کرنی ہے، اور اگر آڈیو لیکس فیک ہیں تو ان کے خلاف کیا کارروائی کی جائے۔ یہ بھی کمیشن کو کہا گیا ہے کہ اس کے حوالے سے بھی آپ اپنی جو سجیشنز ہیں وہ دیں۔ اب آڈیو لیکس تو فیک ہیں نہیں، جن کی بھی آڈیو لیکس سامنے آئیں
उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि ये ऑडियोज़ हमारी ही हैं। तो इस कमीशन में चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदियाल साहब की जो सास साहिब हैं उनको भी तलब किया जा सकता है, और साकिब निसार साहब को भी तलब किया जा सकता है, उनके साहबजादे को भी तलब किया जा सकता है, ख्वाजा तारिक रहीम साहब को भी तलब किया जा सकता है, ख्वाजा तारिक रहीम साहब की मिसेस को भी तलब किया जा सकता है, चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भी तलब किया जा सकता है, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी साहब को भी तलब किया जा सकता है। तो बहुत इख्तियारात हैं इस कमीशन के पास। और चूँकि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट के जज हैं इस कमीशन में, तो उनको ये इख्तियार भी हासिल है कि वो तौहीन अदालत की कार्रवाई का भी हक रखते हैं इन लोगों के ख़िलाफ़ जो इन सारे केसेस में शामिल हैं। और इस कमीशन की मुआवनत वफाकी हुकूमत, सिविल इंतज़ामिया और अटॉर्नी जनरल भी करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।